सिंध हुकूमत ने लॉकडाउन लगाने का जो फैसला किया, कुछ हमारे सियासी मुनाफिकीन उन्होंने इसके ऊपर सियासत चमकाने की कोशिश की। नून लीग और शीन लीग में मफाहमत और मज़ाहमत की आपस में अंदर से जंग है। इमरान खान को कोई थ्रेट नहीं है, वो लकी आदमी है, ना पीपल्स पार्टी से ना नून लीग से। हम इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के लिए अपोजिशन के साथ कुछ कमेटी में भी और बैकडोर के ऊपर भी स्पीकर ऑफिस जो है वो अपोजिशन के साथ ये मामला जो है इसको आगे बढ़ा रहा है। जो पार्लियामान के अंदर लीडर्स हैं हम उनसे बात करेंगे, जो पार्लियामान से बाहर लीडर हैं उनसे हम बात नहीं करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। पार्लियामान के अंदर जो लीडर हैं उनसे बात होगी, पार्लियामान के बाहर जो रहनुमा है उनसे बात नहीं होगी। और कैटेगोरिकली जो फवाद चौधरी साहब थे उनका कहना था कि ना नवाज़ शरीफ साहब से, ना मौलाना फजल रहमान साहब से, ना मरियम साहिबा से बात होगी, बल्कि शहबाज शरीफ साहब के हवाले से उन्होंने कहा कि जो उन्होंने की है बात की है मफाहमत की, हम उसका खैर मकदम करते हैं। शेख रशीद साहब भी कह रहे हैं कि जी जो माजी दफन करने की बात शहबाज शरीफ साहब ने की है। तो आइए इब्तिदा करते हैं इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हवाले से। और आज कैबिनेट में भी बताया गया, अब शाम में शिबली फराज साहब ने कहा कि जो हमारी अपनी वजारत साइंस एंड टेक्नोलॉजी है उसने कोई इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन बना ली है, यानी पाकिस्तान ने अपनी कोई इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन बनाई है जिसको वो कहते हैं कि हम पार्लियामेंट के सामने रखेंगे, मीडिया के सामने भी रखेंगे। और फवाद साहब ने यह भी कहा कि हम 10 इलेक्शन हारे तो वो सब इलेक्शन ठीक थे, एक सियालकोट का इलेक्शन जो जीत गए तो उस पर कहा जा रहा है धांधली है। तो वंस फॉर ऑल इस मामले को हमें वाइंड अप अगर करना है तो फिर इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, जिसके लिए अपोजिशन के साथ बैकडोर बात भी हो रही है थ्रू स्पीकर ऑफिस। तो ये कहना था हुकूमत का। आज सिंध हुकूमत के हवाले से भी फवाद चौधरी साहब ने कहा कि सिंध हुकूमत हर मामले में पीछे है। कराची और हैदराबाद की जो वैक्सीनेशन के जो फिगर्स थे वो भी उन्होंने कोट किए और उन्होंने कहा जी कि ये कंपैरेटिवली जो दीगर शहर हैं पाकिस्तान के उनके मुकाबले में यहाँ वैक्सीनेशन कम हुई है। तो हम खामोश नहीं बैठ सकते, वफाकी हुकूमत आंखें बंद नहीं कर सकती, हम अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करेंगे और सिंध हुकूमत को बताते रहेंगे कि आप क्या कर रहे हैं। एक तरफ ये मामला है, दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी जो के हवाले से उनकी गवर्नेंस पे जो सवालात उठाती रहती है पीटीआई हुकूमत, और अब साथ साथ ये भी कह रही है कि हम सिंध में जो सियासी पेशकदमी है वो करेंगे। कुछ जॉइनिंग्स की बात हो रही है, तो क्या सिंध को जो है वो नया सिंध बनाने के जो ख्वाब है पीटीआई का वो किस जानिब है, उसके ऊपर भी गुफ्तगू आज के प्रोग्राम के अंदर होगी। फिर इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के हवाले से जो बात हो रही है उस पर भी गुफ्तगू करेंगे कि क्या है, उसके ऊपर कोई चीज़ें हो रही हैं। और हुकूमत का दावा है कि महंगाई कम हो गई है, जो अदाद शुमार हैं वो हुकूमत की फ़ेवर में आ रहे हैं। मेरे साथ आज के प्रोग्राम में मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सिंध के सदर सूबाई मुशीर मोहतरम जनाब निसार खोड़ो साहब। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली मोहतरम जनाब अमजद न्याजी साहब, और मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली डॉक्टर निसार चीमा साहब। खोड़ो साहब, सिंध हर मामले में पीछे है। फवाद चौधरी साहब कहते हैं जी वैक्सीनेशन के जो फिगर्स हैं उसमें भी कम है, अब हम खामोश कैसे बैठें, आंखें खुली रखेंगे, आपको बताते रहेंगे कि आप जो है वो पीछे जा रहे हैं बाकी लोगों से। कोविड-19 2 साल पहले शुरू हुआ फरवरी के महीने में, पूरा साल गुजर गया, 1.5 साल गुजर गया। पाकिस्तान के स्टैटिस्टिक्स ये बताते हैं कि इंटरनेशनल फंडिंग जो $3 अरब तक है, उसके बावजूद पाकिस्तान में सिर्फ 40% वैक्सीनेशन हुई है। अब ये पहले तो जवाब दे फवाद चौधरी कि 40% क्यों हुई है और क्यों 100% नहीं हुई। हमारा करीबी यूएई है जहां 80% और 90% की बातें हो रही हैं। चाइना जहां ये शुरू हुआ वहां 100% हो गया। अमेरिका जहां बहुत अमवात हुई वहां 100% हो गया। अब आप ये बताएं पहले फवाद साहब कि आपके होते हुए $3 अरब के होते हुए ये सिर्फ 40% वैक्सीनेशन क्यों हुई है? ये जवाब पहले दो और उसके बाद कुछ और बात करो। हमने शुरू में ही सिंध में वो चीजें की थी, वो
काम किए थे कि जिसकी वजह से सिंध को अप्रिसिएशन मिली इंटरनेशनली। आपसे एक जबान से लफ्ज भी नहीं निकला। अभी हमने लॉकडाउन का अनाउंस किया 8 अगस्त तक। कल आपके वजीर वफाकी वजीर ने कह दिया कि जी आशूर के बाद तक हम ये स्मार्ट लॉकडाउन करेंगे। वही चीजें जो आज सिंध में राइज हैं आप भी आगे बढ़ाना चाहते हैं, इसका जवाब दो। मैंने अपने सेंटर बनाए हुए हैं, मैंने हर जिले में सेंटर बना चुका हूं। ये वैक्सीनेशन लग रही, लेकिन आप जवाब दो कि आपने सिंध को वैक्सीन फराहम कितने की हैं, कितनी। सिंध के लोग रहते हैं 5 करोड़ के करीब, और परसों चौथ खबर आई हमने 19 लाख वैक्सीन दिए हैं सिंध को। आप किस मुंह से सवाल कर रहे हैं सिंध हुकूमत से? अपने गरेबान में झांको और बाद में बात करो। जी अमजद न्याय साहब, देते क्या हैं सिंध को? वो तो कहते हैं परफॉर्म कर रहे हैं, हमने जो स्टेप उठाए आप उन स्टेप को फॉलो करते हैं, पहले उस पर सियासत करते हैं, बाद में मजबूरन आपको भी उधर ही जाना पड़ता है क्योंकि रियलिटी यही है। सिंध हुकूमत ने प्रीएम्प्ट करके जो मेजर लिए आपने उसको फॉलो किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाफिज साहब, बदकिस्मती ये है कि हर बात को मनफी अंदाज से पोर्ट्रे करना मैं समझता हूँ कि ये कोई अच्छा पहलू नहीं है। सिंध गवर्नमेंट है, इनके पास वफाक चाहता है कि जी सिंध वो मेजर्स ले जो पाकिस्तान जब जितने भी फैसले हुए वो मुत्तफ़िका हुआ, लेकिन बदकिस्मती से आप चूँकि सियासत इन्वॉल्व कर रहे हैं, होनी तो नहीं चाहिए क्योंकि कुछ इश्यूज ऐसे होते हैं, कुछ मसाइल ऐसे होते हैं जिन पे सियासत नहीं की जा सकती, ना होनी चाहिए। उसकी मैं मिसाल दूंगा क्योंकि पाकिस्तान ने अपनी प्लानिंग के साथ, अपनी सोच के साथ दुनिया को भी बताया, और पाकिस्तान में जो स्मार्ट लॉकडाउन का एक प्लानिंग की, और जिसके नतीजे में आपने अपनी मईशत को भी बचाया और अपने गरीब वो लोग जो बहुत ही मैं समझता हूँ जो रेडी वाले थे, जो छाबड़ी वाले थे, जो छोटे छोटे मजदूर थे, पेशा लोग थे, तो उनकी आपने मईशत देखें, आपने बहुत कम बोझ डाला। तो आज ऑल एट वंस इन्होंने जो लॉकडाउन का जो सिलसिला शुरू किया, जिसमें हम वफाक ये कहता है कि आपने एक यकतरफा फैसला लिया है जिसको, क्योंकि आप देखें कि कराची है आपका फाइनेंशियल हब है, और उसके असरात देखिए आपके जितना भी रेवेन्यू आपका इकट्ठा होना है उस पर भी असरात होंगे, आपकी मईशत नीचे आएगी। तो ये सारी चीज़ें मद्देनज़र रख के वफाक ने या फैसले करता है कि आप अगर थोड़ा सा किसी कह रहे पहले लॉकडाउन ये की जवाब तरफ दें जाते हैं हमसे तो सवाल करने से पहले कि वैक्सीनेशन क्यों नहीं हुई? अभी तक सिर्फ 3 करोड़ लोगों को वैक्सीन लगी है, इतनी एड मिल गई, इतने सारे लोगों ने दे दी। देखिए जितनी पाकिस्तान को जिस हिसाब से देखिए दुनिया में ये क्राइसिस हुआ, और हर इसके नतीजे में दुनिया के तमाम ममालिक जो है वो अपने शहरियों के लिए भाग रहे। पाकिस्तान भी कोशिश कर रहा था क्योंकि पाकिस्तान भी चाह रहा था कि वो वैक्सीन लगाएं जिसके कोई साइड इफ़ेक्ट भी ना हो, उसमें अपने लोगों के लिए हम तेज़ी के साथ उनको प्रोवाइड भी करें। 2-3 चीज़ें हैं। फिर पाकिस्तान ने ख़ुद अपनी कैपेबिलिटी पैदा की कि यहाँ पे वो वैक्सीन जो है मैन्युफैक्चर भी होना शुरू हो गई चाइना के उसमें। तो ये सारी चीज़ें थी जिसमें आप देखें बड़ा आपके पास बजट जो है आपको चाहिए था, जिसके लिए आप अपने शहरियों तक ये जो वैक्सीन है वो पहुंचा सकें, और जो बीमारी के असरात हैं, जो वबा के असरात हैं वो कम किए जा सकते। हर एक पहलू थे। अब इस पे इनकी सियासत करना मेरी समझ से तो बालातर है। जैसे जैसे वैक्सीन प्रोवाइड हो रही है, सूबों को इक्वल बेसिस पे दी जा रही है, कोई ये कहना, बल्कि आपको याद हो तो एहसास प्रोग्राम में सबसे ज़्यादा जो रकम है वो सिंध गवर्नमेंट को दी गई है। और इस लिहाज से कि यहाँ पे जो मसाइल थे आपको कराची में या अंदरून सिंध, तो हम चाहते हैं कि सिंध चूँकि बहुत पीछे है, और इनकी देखें मुतअद्दिद बार ये हुकूमतें कर चुके हैं बारी बारी की अब, और पिछले कई मैं समझता हूँ कि अदवार जो है ये तो मुसलसल हुकूमत करते आए। इनके पास खुद इनका अपना हेल्थ सिस्टम कितना बेहतर था ये खुद बता सकते हैं। खोड़ साहब आप मेरे ख्याल में अपने बारी पे जवाब दें, सीनियर पॉलिटिशियन है, तो दूसरा ये बता सकते हैं कि इन्होंने कितना बेहतर परफॉर्म किया है, और आज कराची में जो ये कोरोना रेशो है वो क्यों बढ़ी है, उसकी क्या वजूहत है, और फिर रूरल सिंध के अंदर क्यों बढ़ी है, इसकी भी क्या वजूहत है।
تو یہ ساری چیزیں بھی مد نظر رکھنی چاہیے کہ کیا انہوں نے میئرز پورے نہیں لیے یا پسند اور ناپسند. پھر جو کرونا کے دوران جب سمارٹ لاک ڈاؤن چل رہا تھا اس میں جس طریقے کے ساتھ بہت ساری متعدد شکایات بھی ملکی لیول پہ آئیں کہ جی اس میں لوگوں کو مطلب این او سیز کسی کو کس بیس پہ دیا گیا, کسی کو نہیں دیا گیا, کسی کو پولیٹیکل ویکٹمائز کیا گیا, کسی کو مطلب آج بھی موجود ہے. میں ان تلخیوں میں نہیں پڑھنا چاہتا. میں یہ کھوڑو صاحب سے جواب لوں گا, لیکن نثار چیمہ صاحب کا میں پوائنٹ آف ویو لے رہا ہوں. چیمہ صاحب آپ تو ڈی جی ہیلتھ پنجاب بھی رہے ہیں یہاں جب آنے سے پہلے. جو کھوڑو صاحب نے جس طرف اشارہ کیا اور جو جسٹیفیکیشن نیازی صاحب نے کی, تو اب آپ کے سامنے دونوں پہلو. دیکھیے گزارش یہ ہے کہ یہ کوئی سیاسی مسئلہ نہیں ہے, یہ پیور پروفیشنل ایشو ہے. بدقسمتی سے موجودہ حکومت, موجودہ حکمران جو ہیں, جس طرح دوسروں پہ غلط الزامات لگانے کے عادی ہیں, جس طرح یہ ہے کہ وہ اب خود بھی یہ کہ غلط وعدے, غلط دعوے کرتے رہے ہیں مسلسل پچھلے 3 سال سے, مخالفین کے اوپر ہر طرح کے غلط الزامات لگانے کے عادی ہیں. دیکھیں جب یہ ہے کہ 2 سال پہلے یہ کرونا کی وبا یہاں آئی, اس وقت فیڈرل گورنمنٹ کی نالائکی پوری قوم کے سامنے آئی, تفتان بارڈر سے لے کر. دیکھیں یہ ہے کہ فرنٹ لائن ہیلتھ کیئر پرووائڈرز کو بر وقت پروٹیکٹیو اکوپمنٹ پرووائڈ نہ کر سکے, لیبارٹریز کو اپگریڈ نہ کر سکے, کوئی وہ جو ایس او پیز پہ عمل نہ کروا سکے, کوئی کوارنٹین کے لیے مناسب انتظامات نہ کر سکے, ایئرپورٹس پہ وہ بر وقت انتظامات نہ کر سکے ٹیسٹنگ کے, جس کی وجہ سے یہ ہے کہ یہ بڑی تیزی سے یہ پھیلا. لیکن اس وقت بھی سندھ گورنمنٹ نے اس وقت کی گلگت بلتستان گورنمنٹ کی طرح بہت بر وقت اور قابل تعریف اقدامات کیے, جس کی WHO نے بھی اس کو اپریشیٹ کیا. دیکھیں گزارش یہ ہے کہ کھوڑو صاحب نے یہ سوال کیا کہ یہ جو ہے یہ صرف 40% ویکسینیشن کیوں ہوئی ہے. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ کھوڑو صاحب کو یہ سوال کرنا چاہیے کہ بھئی آپ کی نالائق ٹیم کی موجودگی میں 40% ویکسینیشن بھی کیسے ہو گئی. یہ تو ان کی ساری حکمرانی جو ہے یہ نالائقی اور بد انتظامی سے عبارت ہے. ان کی موجودگی میں تو 40% بھی میں سمجھتا ہوں غنیمت ہے. تو دیکھیں دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک لاک ڈاؤن کی بات ہے حافظ صاحب, دیکھیں میں پھر یہ کہوں گا کہ یہ پیور پروفیشنل مسئلہ ہے. اس حوالے سے یہ یعنی یہ کہ یہ کوئی بلیم گیم کی ضرورت نہیں ہے. یہاں پیور پروفیشنل لوگ جو ہیں, میڈیکل ایکسپرٹ جو لوگ ہیں, ان کی رائے کو مقدم سمجھنا چاہیے, ان کی رائے کی روشنی میں فیصلہ کرنا چاہیے, فیڈرل گورنمنٹ کو بھی اور صوبائی حکومتوں کو بھی. ٹھیک. کھوڑا صاحب یہ آپ مسلسل حکومت میں ہیں, کنٹرول نہیں کر سکے, نیازی صاحب کہتے ہیں کہ جی یہ کیا ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کے اوپر بھی پالیٹکس کر رہی ہے. تو سندھ حکومت سیاست کر رہی ہے کرونا کے اوپر. ہاں کہ ہم سیاست کرنا چاہتے ہیں. میں نے صرف اپنی پازیٹیولی بتایا کہ سندھ نے کچھ تدابیر کی جس کی ورلڈ ریکگنیشن ملی. فون کہیں ملاؤ, میسج یہ چلتا ہے کہ اس کرونا کا مقابلہ ایک ویکسین ہے, دوسرا ماسک پہننا ہے, ہاتھ صاف کرنے ہیں, سوشل ڈسٹینسنگ کرنی ہے. پہلا سوال تو جواب مجھے ملا ہی نہیں. پہلے یہ مانے کہ آیا $3 ارب ملے ہیں یا نہیں ملے. اگر $3 ارب ہیں تو پھر اس کے پاکستانی پیسے کتنے ہوتے ہیں وہ بھی ذرا مان لیں. آپ کو تو ملا چائنا سے گفٹ, جس کی وجہ سے آپ بڑی بڑکیں مار رہے تھے کہ جی اتنے ہم نے ویکسین بانٹے. وہ گرانٹ تھی, وہ گفٹ تھی جو چائنا ایک دوست ملک نے آپ کو دی. آپ نے پیسے خرچ کرنے کے لیے آپ سے سوال کیے جا رہے ہیں کہ $3 بلین کیسے آپ کرونا میں لگا رہے ہیں, اس کا جواب آپ سے بن نہیں پا رہا. 40% تو میں نے آپ کو خوش کر دیا چیمہ صاحب. مجھے فگر جو اخبار میں چھپتے ہیں میں نے صرف وہ کوٹ کیے, اس کی حقیقت کیا ہے مجھے اس کا کنفرمیشن نہیں ہے. میں یہ نہیں مانتا کہ واقعی 40 ہو سکتا ہے, زیادہ بھی ہو سکتا ہے, کم بھی ہوئی ہو, لیکن جو اخبار میں چھپا میں صرف وہ کوٹ کر رہا ہوں. اور ہم دے رہے ہیں. ہم نے پہلے بھی کرونا کا سمارٹ لاک ڈاؤن کیا تھا, ابھی بھی سمارٹ لاک ڈاؤن ہی ہے. کون سا کوئی پنجاب میں کرفیو لگا تھا, تحریک انصاف کی حکومت میں, نئے پاکستان میں پنجاب میں کرفیو لگا تھا. اس وقت آپ کو یاد نہیں آئے تھے ریڑی والے, چھابڑی والے, روزانہ کے مزدور, اجرت پہ کام کرنے والے مزدور. ہم نے تو پچھلی دفعہ لاک ڈاؤن اگر ہم نے کیا تو ہم نے تو گھروں کو راشن پہنچائے.
हमने तो घरों को राशन भी पहुंचाया कि जी रोजाना उजरत पे काम करने वाले जो लोग हैं वो कहीं उनका पेट खाली न रहे। अब क्या बातें कर रहे हैं, हम पीछे हैं या तुम्हें अपने गिरेबान में झांकना नहीं आता? बात वो करें जो लोग मानने को तैयार हों। हमारे पास अगर डेल्टा वेरिएंट आया है तो डेल्टा वेरिएंट इंडिया से अगर आया है तो वो तो अमेरिका भी पहुंच गया है। आप ये क्या बात कर रहे हैं कि जी यहां कैसे पहुंचा और क्यों कंट्रोल नहीं कर पाए? हाफिज साहब आपने कहा हम कंट्रोल नहीं कर पाए। भाई कंट्रोल अगर हम नहीं कर पाए तो उस वक्त तहरीक इंसाफ की वफाकी हुकूमत भी थी, हमारी हुकूमत भी थी, हमारे पास भी हेल्थ डिपार्टमेंट था, वफाक के पास भी इदारे मौजूद हैं। फिर ये क्या बात हुई थी कि सिंध लो जा रहा था और पंजाब आगे जा रहा था, केपी आगे जा रहा था? फिर वो जवाब दे ना, ऐसे थोड़ी है कि बस दूसरों पे हमने कह दिया तो बस कह दिया। इसलिए प्लीज सियासत नहीं करो, लोगों को बचाओ, वैक्सीन लगाओ, वैक्सीन वैक्सीन और सिर्फ वैक्सीन। इसके लिए पैसे निकालो जो अपने पास तुमने रखे हुए हैं, इसके लिए जो दुनिया ने तुम्हें मदद की है वो अपने पास नहीं रखो, लोगों पर लगाओ। नहीं सर, ये जो पैसा आया वैक्सीन के लिए वो खर्च कर रहे हैं ना लोगों के ऊपर, वो पैसे किधर हैं? ये तो वैक्सीन वो लगा रहे हैं जो गिफ्ट में मिली हुई है या दोस्त ममालिक दे रहे हैं आपको। मैं तो पहली दफ़ा सुन रहा हूँ कि कुछ पैसे $3 अरब हमें मिले हैं। अगर कोई इनके पास कोई प्रूफ हैं या कोई पैसे दिए कि कोई चेक वैक दिया गया है तो वो मुझे भेज दे ताकि मैं भी पूछ सकूं पैसे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को मिले। मेरे ख्याल में इतनी मोमिल गुफ्तगू करना या अज्यूम करना निसार खोड़ो जैसे शाहजहां के मुंह से ये बात मुनासिब नहीं लगती। मैं गुस्ताखी माफ बाकी नहीं मैंने तो वो बात किया। तो अखबार में बहुत सारी चीजें, अखबार में पता नहीं, मैंने तो नहीं पढ़ा, लेकिन आप बता दें नहीं मिले पैसे आपको, आपको ₹1 भी नहीं मिला कहीं से। मैंने तो बता दिया है कि मुझे अगर कोई ऐसा चेक नजर आया तो मैं जरूर बिल्कुल उसकी ताईद या तरदीद दोनों में से कुछ न कुछ पीछे कोई काम हो रहा हो, कोई आपको कानो कान खबर ही ना हो। दूसरा हाफिज साहब, ये वबा है, इसे पूरी दुनिया ने पाकिस्तान की प्लानिंग को माना भी है, क्योंकि ये सबसे पहले जिस तरीके के साथ जनाब इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट ने जो पॉलिसी अपनाई स्मार्ट लॉकडाउन की, जिसको दुनिया ने माना और इस प्लानिंग को वो भी लेके चले अल्हम्दुलिल्लाह। अगर कोई माने ना माने, वैसे वो हमारी अपनी जबान में। लेकिन खोड़ा साहब ये बात तो दुरुस्त है ना कि जी अब अगर सिंध में नंबर ज्यादा है, एक टाइम था पंजाब में नंबर ज्यादा थे, आपने बंद की थी, वहाँ पे भी मार्केटें। दूसरा मैं हाफिज साहब निसार खोड़ा साहब, एक ज़माने में मैंने एक फिल्म देखी थी, किसी ज़माने जब छोटे थे, वो शहनशाह होता है, वो रातों को निकलता है और राशन बांट देता है और दूसरे हाथ को पता भी नहीं चलता है। ऐसा राशन बांटा गया कि पूरे सिंध के लोगों को तो मालूम नहीं हो सका। तो वो भी ज़रा उसकी भी तफसीलात बता दें। एहसास प्रोग्राम आपके सामने है कि वो कैसा प्रोग्राम था जिसमें पूरी दुनिया को ये मानना पड़ा और दुनिया के सबसे बड़े इदारों ने उसको रिकनाइज भी किया कि ये एक ऐसा प्रोग्राम था जिसमें वाक़तन बिला तफरीक बगैर सियासत के लोगों तक ये रकम पहुंची। ठीक। और ठीक खोड़ो साहब इस पे क्या कह रहे थे? जी मैं खोड़ो साहब कमेंट कर ले। वो कहते हैं जी आपने जो राशन बांटा किसी को पता ही नहीं चला, एहसास प्रोग्राम में सिंध को सबसे ज्यादा रकम दी है और सबसे ज्यादा लोग उससे फायदा उठाया। सर मैं अगर गुजारिश करूं तो ये खुद हदीस है, अगर किसी को दो एक हाथ से तो दूसरे हाथ को पता न चले। इन्होंने तमस्कर उड़ा दिया कि मैं रात को गया और राशन बांटा और किसी ने देखा नहीं। ये खुद हदीसें हैं, ये हुक्म है कि भाई तुम इस तरह से तकबर नहीं, फोटो नहीं खिंचवाओ। ये दिखाने के लिए नहीं होता किसी की मदद करना, एक हाथ से दो तो दूसरे हाथ को पता न चले। ये हम सीखे हैं साहब। अच्छा, खुदा का वास्ता और एहसास प्रोग्राम का खोड़ा साहब और जो दूसरा कहते हैं अच्छा दुआएं दो, हमने तुझे कातिल बना दिया है? दुआएं दो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को जो कॉन्स्टिट्यूशन में नाम भी लिख के आ गया, आज भी बजट में एहसास प्रोग्राम का नाम नहीं है, बेनजीर भुट्टो इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का नाम है। ठीक, उसमें आपने फंडिंग ज्यादा जमा करके एहसास नाम रख दिया होगा, लेकिन दुआएं दो तुम्हें कातिल बना दिया। एहसास प्रोग्राम में 12,000 मिल रहे हैं 3 महीने के बाद। मैं वक्फा ले लूं, वक्फे के बाद आते हैं तो फिर अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं।
वेलकम बैक नाज़रीन। अमजद न्याजी साहब, निसार खोड़ो साहब, निसार चीमर साहब मेरे साथ मौजूद है। खोड़ो साहब, नया सिंध बनने जा रहा है, वो कहते हैं जी हम आ रहे हैं सिंध के अंदर तब्दीली लेके आएंगे, ये जो लोग हैं वो हमारी तरफ आ रहे हैं, पहले हमने इतनी तवज्जो दी नहीं थी सियासी तौर पे। कितना थ्रेट है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को? लोग कहते हैं जी वो भी शामिल होंगे पीटीआई के अंदर। आप पीपल्स पार्टी सिंध के सदर हैं, कोई हिलजुल है, कोई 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 खौफ है, कोई परेशानी है या नहीं है? साईं वो तो आ गए थे सिंध में। 4-5 बजे सुबह को लोगों को जगा के बताया गया कि तुम जीत गए। उनको पता भी नहीं था कि हल्का कौन सा है। ये कराची में हुआ। सब बौखला के देख रहे थे कि हुआ क्या। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट इधर उधर देख रही कि वो जवाब क्या दें अवाम को। हम तो वैसे ही कराची में नंबर 1 नहीं होते थे, नंबर 3 होते थे या 2 होते थे। लेकिन अचानक पीटीआई ने इतने सारे जीते तो अभी उनका पेट नगर नहीं भरा। तो चलो ठीक है, अब सियासत कर लें, लेकिन सियासत की कैसे है यार? आपका सिंध का सदर वो सूबाई असेंबली में कौमी अपोजिशन लीडर इलेक्टेड एमपीए, आपने तो उठा के उसकी बेइज्जती कर ली। अपने सूबे के सदर की आपने बेइज्जती करके एक नॉन इलेक्टेड को आपने कोऑर्डिनेटर बना दिया, स्पेशल असिस्टेंट बना दिया ऑन सिंध अफेयर। इसका मतलब है तो आपने अपने बंदे पर एतमाद नहीं दिखाया, आपने तो अपने बंदे की सुबकी कर ली। पीटीआई है ना, तो पीटीआई का सदर क्यों बनाया था किसी को? मुझे हलीम आदिल साहब से कोई हमदर्दी हो या ना हो, लेकिन अगर जाहिरी तौर पर बैठ के बात करेंगे तो ये तो कही जाएगी ना बात। रही बात कि सिंध में आएंगे, अब सिंध ने अभी तक तो उनको लोकल बॉडी तो छोड़ो अभी हुई नहीं है, लेकिन बाय इलेक्शन में तो उन्होंने करारा जवाब दिया है। यहाँ कोई 6 बाय इलेक्शंस थी, उसमें तहरीक इंसाफ चौथे, 5वें और 6ठे नंबर पे आई, जीत 1 सीट भी नहीं सकी। ये अवाम का रद्द-ए-अमल, ये बाय इलेक्शन का मसला है। अब हो सकता है जनरल इलेक्शन में कम भी हो सकती हैं पीटीआई, और क्या करेंगे ये सारे लोगों जिनसे इनसे बात का पड़ रहा है, जिनसे ये बातें कर रहे हैं, ये पहले भी पीपुल्स पार्टी के मुखालिफ थे। सिर्फ एक इलेक्शन में मुखालिफ नहीं थे, हर इलेक्शन में मुखालिफ होते हैं। माफी के साथ पीर पगारों के साहब की जमात क्या पीपुल्स पार्टी की मुखालिफ इलेक्शन नहीं लड़ती? क्या दूसरी जमातें पीएमएल-एन नहीं लड़ती हमारे खिलाफ? एमक्यूएम नहीं लड़ती? ये पीटीआई तो कल आई है, उससे पहले तो थी नहीं। ठीक है सर, लेकिन बात यही है कि लोगों ने जवाब तो थोड़ा बहुत दे दिया है। बाकी रही जनरल इलेक्शन, वो जब होंगी उस वक्त मुकाबला करेंगे। और उस वक्त वो कहते हैं पीपल्स पार्टी के तमाम मुखालिफिन को जमा करेंगे एक प्लेटफॉर्म पे, पीटीआई के प्लेटफॉर्म के तो वो तो पहले ही जमा थे ना सर, वो पहले जमा थे, तो कोई फर्क नहीं पड़ना। मतलब ये तो फिर आप वो बात कर रहे हैं कि 0 + 0 = 0। नहीं जनाब, ये कराची में तो जीते हुए हैं ना वो। तो न्याय साहब क्या बुलाएंगे? वो तो ये वही लोग हैं जो एंटी पीपल्स पार्टी लोग हैं। ये पहले कभी काफ में चले जाते हैं, कभी नून में, कभी जीडीए में, कभी एसडीए में, अब पीटीआई में आ जाएंगे। क्या फर्क पड़ जाएगा? हाफिज साहब, इनका ये कहना कि 0 ऐसा कभी नहीं होता सियासत में। आप सियासी मैंने नहीं कहा, सोच लेके जाते हैं और जिस तरीके के मैंने कहा जैसे हर पार्टी जो है अपनी सियासी सोच लेके जाती है, और हम एक सोच लेके जा रहे हैं और हमें पूरी उम्मीद है, क्योंकि वहाँ से जो आवाज़ें आ रही हैं, पता नहीं इनको अगर ना आए, क्योंकि नेहरू भी जो है वो चैन की बांसुरी बजाता रहा था, लेकिन वक्त गुजरता रहा। ये किसको क्या मालूम कि क्या सिंध में होना जा रहा है। अगर इनको नहीं आवाज़ें आ रही तो अलग बात है, क्योंकि आज वो तबका जो किसी ज़माने में बिल्कुल मैं समझता हूँ कि भुट्टो साहब के साथ खड़ा रहा है, क्योंकि भुट्टो जो है वो हारी का लीडर था, और इनका तो आजकल सिर्फ वडेरा लीडर है, गारी लीडर नहीं है। और आज भी आप अंदरूनी सिर के अंदर चले जाएं तो गरीब लोग जो हैं वो बहुत ही नीचे की तरफ, उनको बुनियादी सहूलियात, पानी है, उनको सड़कें हैं, उनकी गली महल्ले के जो हालात हैं, मे भी इनके महल्लात जो हैं वो किसी अच्छा जगह पे हों, लेकिन सिंध के जो हारिज है और गरीब लोग हैं जो सिंधी हैं, वो तो
بہت ہی کم قسم پرسی کی حالت میں پھر یہ لوگ زندگی جیت کیوں بسر جاتے کر ہیں؟ رہے ہیں، ایسا اور وہ بار بار اب پیپلز پارٹی کیوں جیت جاتی ہے؟ جب الیکشن ہوتا ہے وہ جو کہتے ہیں بائی میں الیکشن میں آپ چھٹے حافظ نمبر. صاحب اصل میں نا سسٹم جو پاکستان تحریک انصاف اس لیے تو چاہتی ہے کہ ریفارمز لے کے آئیں، کیونکہ جو یہ ایک مسلط ہو گئی ہیں چیزیں نظام کو، جس طرح کہتے ہیں کہ اپنے سسٹم، جو ان کا سسٹم ہے وہ پرانے یہ کھلاڑی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، انہوں نے سسٹم کو جکڑ کے رکھا ہے. آج بھی اگر آزادی دے تو ان کو میں سمجھتا آٹے دال کا جو ہے وہ بھاؤ معلوم ہو جائے گا. وہ اس لیے کہ سندھ جو ہے وہ اب تبدیلی چاہ رہا ہے، اگر ان کو سنائی نہ دے تو. چیمہ صاحب، یہ پنجاب میں بھی کوئی تبدیلی چاہ رہا ہے یا پنجاب کے لوگ بزدار سے خوش ہیں؟ دیکھیں، بزدار صاحب کو مسلط کر کے عوام کے ساتھ، جو پنجاب کے عوام کے ساتھ جو ظلم کیا گیا ہے، بلکہ ایک بہت ہی میں سمجھتا ہوں کہ بہت بھونڈا قسم کا مذاق کیا گیا ہے عوام کے ساتھ. دیکھیں، میاں شہباز شریف جیسے ایک بہترین منظم کے بعد یہ اب بزدار کو وہاں مسلط کر دینا کتنا بڑا مذاق ہے سب سے بڑے صوبے کے عوام کے ساتھ. اور یہ کہ دیکھیں، یہ جو جس طرح یہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ ہے، اسی طرح کی پنجاب گورنمنٹ ہے، نالائق لوگوں سے پہ مشتمل ہے. پوری ٹیم آپ دیکھ لیں، یعنی یہ ہے کہ کوئی کہیں آپ کو کوئی نظر آتا ہو، صرف بازار کی بات نہیں ہے، رائٹ مین فار دا رائٹ جاب والا اصول جو ہے کہیں کار فرما نظر آتا ہو تو مجھے بتائیے. تو یہ تو دیکھیں ملک کی بدقسمتی ہے، عوام کی بدقسمتی ہے، ایک ان کی نالائقی اور نااہلی ہے اور بد انتظامی ہے، اس کی سزا پوری قوم بھگت رہی ہے. جی اچھا چیمہ صاحب، یہ جو آج ایک اور بات ہوئی ہے کہ جی وہ جی کھوڑے صاحب کچھ نہیں، آپ چیمہ صاحب سے جی چیمہ صاحب سے میں یہ پوچھ رہا تھا کہ آج یہ فواد چودھری صاحب نے کہا کہ نواز شریف صاحب سے، مریم صاحبہ سے کوئی بات نہیں ہوگی، پارلیمان کے باہر ہیں، شہباز شریف صاحب سے بات ہوگی. یہ کیا ہے؟ یہ آپ کے اندر جو ڈیفرنس ہے اس کو کوئی ایکسپلائٹ کرنا چاہتے ہیں، یا یہ سچویشن سے فائدہ ہے، یا ڈیفرنس ہی نہیں ہے؟ یہ جو بیانیہ ہے کہ پارلیمان سے باہر بیٹھے لوگوں سے بات نہیں ہوگی. مجھے یہ فرمائیے کہ پارلیمنٹ کے اندر جو بیٹھے ہیں ان سے یہ کب بات کرنا چاہتے ہیں؟ ہم پہلے سیشن میں یہ لیڈر آف دی اپوزیشن نے، میاں شہباز شریف نے ان کو آفر کی، تعاون کی پیشکش کی کہ آئیے چارٹر آف اکانومی پہ بات کریں. لیکن یہ کہ انہوں نے بالکل جیسے ہوتا ہے کہ یعنی ایک عارت کے ساتھ بالکل یہ اس کو بالکل یہ کہ ریفیوز کر دیا، انکار کر دیا. مطلب یہ ہے کہ ان کی سارا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ انتہائی تنگ نظری اور انتقامی ذہنیت پوری قوم کے سامنے ہے. اس طرح کے مائنڈ سیٹ سے آپ توقع ہی نہیں کر سکتے کسی کو ساتھ لے کے چلیں، کسی کے ساتھ مذاکرات کریں. دیکھیں، باہر مودی کو فون کرتے رہیں گے اور گلہ بھی کریں گے اسمبلی میں آ کر کہ جی ہم تو ان کو فون کرتے رہے، فون نہیں اٹھاتے. پوری قوم کی تذلیل ہے اس طرح کا بات کرنا، اور اس طرح ان کو فون کرنا جو فون اٹھانے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. دوسری طرف ایک قدم آگے بڑھ کر میاں شہباز شریف صاحب سے، بلاول بھٹو زرداری صاحب سے، یہ مولانا اسد محمود صاحب سے، باقی قائدین سے ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں ہے. دیکھیں، بات یہ ہے کہ وہ جو فراخ دلی ہوتی ہے قوم کو ساتھ لے کے چلنے کے لیے جو ریکوائرڈ ہوتی ہے، بدقسمتی سے یہ حکمران اس سے محروم ہے. اور یہ جو ہے یہ جو ان کی ایک انتقامی ذہنیت ہے اور تنگ نظری جو ہے وہ اصل میں آڑے آتی ہے. اسی وجہ سے یہ کہ قوم کو ساتھ لے کے چلنے کے لیے تیار نہیں ہے. کھوڑا صاحب، پارلیمان کے اندر والوں سے بات ہوگی، باہر سے نہیں بات ہوگی، یہ کیا اس کو آپ پولیٹیکلی کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ سر معاف کیجیے گا، اس سے پہلے جو نیازی صاحب نے بات کی کہ جی ہم سندھ میں جائیں گے، میں اس کا تھوڑا سا جواب دینا چاہتا ہوں. جی سر. میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کس منہ سے جاؤ گے، کس منہ سے جا کے ان غریبوں سے بات کرو گے؟ ابھی گندم کی فصل اتری ہے، گندم میں سندھ نے رکھا فی من 2000 روپے. تم سے اتنی توفیق نہیں ہو سکی، تم نے رکھ دیا 1600 روپے من. 1800 مشکل سے جا کے بڑھے جب پرویز الہی صاحب نے کہا جی قیمت سندھ جتنی ہونی چاہیے، پھر جا کے 1800 پہ آئے، لیکن 2000 پہ نہیں آئے. ہم نے کاشتکاروں کی مدد کی. تم کس منہ سے مزدوروں کے پاس جاؤ گے؟ تم نے تو تنخواہ نہیں بڑھائی. جو بنیادی پے ہوتی ہے، جو بیسک پے جس کو کہتے ہیں، ہم نے اس کو بڑھایا. ہم نے تو 25,000 کہہ دیا جی، ہم نے 20,000 کہہ دیا، ہم نے 25,000 کے کچھ سے انتظامات کیے. آپ کس منہ سے جاؤ گے؟ یہی لوگ ہیں ووٹر، یہی ووٹر ہوتے ہیں جو آگے جا کے کسی کو دعا دیتے ہیں یا اور ایک ساتھ دیتے ہیں. اس طرح سے ساتھ دیں گے کہ آپ ان کو کہتے ہو کہ جی ایگریکلچر اکانومی ہے، ایگریکلچر میں جی ہمارے انڈیکیٹر بہت بڑھ رہے ہیں.
इंडिकेटर बहुत, पानी तुम नहीं दे रहे हो, पानी की चोरी हो रही है, तौसा से नीचे पानी चोरी हो जाता है, जवाब नहीं है तुम्हारे पास, आपके पास जवाब नहीं है कि जी तौसा से गुड्डू तक कोई बराज नहीं है, कोई कुछ नहीं है, लेकिन 30-30 हजार पानी चोरी हुआ। जवाब किस मुंह से दोगे सिंध के लोगों को? किस मुंह से जाओगे? सिंध के बीच में बैठ के खड़े होकर बात करने के लायक नहीं हो। रही बात इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की, देखें इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग का डिस्कशन जरूर रहा है, लेकिन उस वक्त भी ये थोड़ा सा प्रोग्राम इसलिए डेफर हुआ कि हमारा मुल्क इंटरनेट फ्रेंडली नहीं है। हेलो, आवाज आ रही है? जी बिल्कुल आ रही है। खोड़ो साहब, नहीं साहब, इस पे जरा आप रिस्पॉन्ड कर देंगे, जो खोड़ो साहब ने कहा कि किस मुंह से जाएंगे, लोगों के लिए कर क्या रहे हैं? मैं सबसे पहले अपने भाई की बात का जवाब दूंगा कि राइट मैन फॉर राइट जॉब। मेरा भाई और मेरी बेटी जो है, अगर वो राइट मैन फॉर राइट जॉब है तो फिर अल्लाह ही हाफिज है जमहूरियत का। और जब हम जमहूरियत की बात करते हैं तो जमहूरियत में मीठा मीठा हाप हाप और कड़वा कड़वा थू थू नहीं होता। अगर आप समझते हैं, आप खुद तकरीरें लंबी लंबी करते हैं, बाहर भी करते हैं, लिबान में अंदर भी कभी मौका मिले तो तकरीरों की हद तक बड़ी खूबसूरत बातें करते हैं कि वोट को इज्जत दो। वोट की इज्जत तो यही है कि जमहूरियत में जो आपके इलेक्टेड, आपका अपोजिशन लीडर, आपका अपना पार्टी हेड जो सदर है इस वक्त मौजूदा, तो उसको आप इख्तियार देने पे तैयार नहीं है, क्योंकि अभी घर की लड़ाई जो है वो आपके पूरी मीडिया पे नज़र आ रही है। तो पहले तो वो निपटा लें। और दूसरा, मैं निसार खोड़ो साहब को कहना चाहूँगा कि पानी के हवाले से उन्होंने बात की, मैं इन्हें खुले दिल से ऑफ़र करता हूँ कि अपनी कोई भी अपना ये हाई पावर्ड जो है वो डेलीगेशन बनाए, इनको पंजाब केपी से लेके पंजाब तक तमाम हेडवर्क्स जो हैं उनका विजिट कराते हैं कि पानी कहाँ जा रहा है और कितना जा रहा है। सबसे पहले इनकी, चूँकि ये वडेरा जो वहाँ सिंध के अंदर वडेरा तो पानी लगा लेता है, गरीब हारी जो है वो तो पहले ही महरूम था, महरूम रहेगा। ये इनको अपना सोचना चाहिए कि इनका निज़ाम जो है वो बड़े के लिए है, गरीब के लिए तो नहीं रहा। तो अगर ये सिर्फ इस पे पॉलिटिक्स कर रहे हैं, और पिछले हालांकि पंजाब गवर्नमेंट ने और केपी गवर्नमेंट ने, बल्कि वफाक ने भी इनको बड़ी खुले दिल से ऑफ़र की कि आएँ अपने सिस्टम को देखें कि कौन कितना पानी ले रहा है, तो मेरे ख्याल में इस पे भी ये सियासत काफ़ी हो गई है। मैं यहाँ एक वक्फा ले लूँ, ऐसा वक्फे के बाद आते हैं तो प्रोग्राम को कंक्लूड करते हैं। ये जो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स है और जो पार्लियामान के अंदर बात होगी, पार्लियामान से बाहर बात नहीं होगी, इस पर भी बात करेंगे हम प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में। वेलकम बैक नाज़रीन। डॉक्टर निसार चीमा साहब, निसार खोड़ो साहब, अमजद न्यारी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। खोड़ो साहब, ये फरमाइएगा, ये जो अब इलेक्टोरल रिफॉर्म्स और पार्लिमानी सियासत, अंदर बात होगी बाहर नहीं बात होगी, तो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स वाली बात जो पहले आपकी रह गई थी, कोई मैंने कभी पंजाब से सवाल नहीं किया। जी एक मिनट सर, माफ कीजिएगा, मैं बात कर रहा था तो आवाज कट गई थी। मैंने कभी पंजाब का जिक्र ही नहीं किया। मैंने इरसा से पूछा है, इरसा जो रिस्पॉन्सिबल है, अथॉरिटी है, वो जवाब क्यों नहीं देती, ये जवाब है। रही बात अब पार्लियामेंट के इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की बात, जिसका मैं देने की कोशिश कर रहा था और लाइन कट गई थी। सर, बात ये है कि ये बात डिस्कशन में जरूर रही है, लेकिन पाकिस्तान इंटरनेट फ्रेंडली कंट्री नहीं है। यहां वो जो वाईफाई सिस्टम है वो नहीं है। ये इलेक्ट्रॉनिक मशीन के लिए लोड शेडिंग की मुसीबत है कि जी लोड शेडिंग के बगैर तो कुछ चलता नहीं है। हमारे पोलिंग स्टेशन जो हैं वो सोलराइज्ड नहीं है कि वहां इलेक्ट्रिसिटी जारी रहेगी इलेक्शन के दौरान, इलेक्शन के टाइम के दौरान, कि जी सोलर पर चलेगा, बिजली इंटरप्शन नहीं होगी और हमें रिजल्ट मिल जाएगा। यहाँ के लोगों में वो लिटरेसी रेट भी इतना नहीं है कि हर एक वो उस तरह से वोट कर सके, क्योंकि वो जाहिर है किसी न किसी लैंग्वेज में लिखा होगा, उर्दू में लिखा होगा या इंग्लिश में लिखा होगा, लेकिन ज्यादातर तो मुझे लगता है कि उर्दू में लिखा होगा। ये बात करने के लिए इनको ऑर्डिनेंस जाने की क्या जरूरत थी? इलेक्शन परसों तो नहीं है, ये इलेक्शन परसों नहीं है। आज ऑर्डिनेंस को एक्सटेंशन कराने की बातें हो रही हैं कि जी इलेक्शन रिफॉर्म्स के लिए हमने जो बिल पास किया उसकी एक्सटेंशन दो, क्योंकि सेनेट ने उनको रद्द कर दिया या सेनेट में अंडर डिस्कशन है। ये ऑर्डिनेंस, सुप्रीम कोर्ट का उस दिन ऑब्जर्वेशन पढ़ा, जब मुल्क में इमरजेंसी हो तो ऑर्डिनेंस आना चाहिए, नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में असेंबली को बुला के उसमें बिल पेश करना चाहिए। मुझे ये बताओ, उजरत आपने दिखाई या हमने आपसे रखते रोके? हमने कब कहा कि जी इलेक्टोरल रिफॉर्म्स न हों?
نہیں ہونے چاہیے، لیکن وہ جو پریکٹیکل ہوں، جو پریکٹیکل ہو سکتے ہیں، یہ اس پر بیٹھ کے تم بات کرنا نہیں چاہتے ہو صاحب جی۔ ہم تو چاہتے ہیں کہ ہم نے مرے ہیں ان الیکشنوں کے لیے، ان الیکشنوں کے لیے پھانسیاں بھی کھائی ہیں، تو کوڑے بھی کھائے ہیں، تو ڈنڈے بھی کھائے ہیں، تو جیل بھی کاٹا ہے۔ ہم نے ان کے الیکشن پر ہی تو سب کچھ کیا ہے۔ وہ زمانہ یاد ہے آپ کو جب ٹین کے ڈبے ہوتے تھے، وہ پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ اس میں کتنے ہیں پہلے سے پڑے ہوئے یا نہیں پڑے ہوئے۔ بے نظیر بھٹو صاحب نے بڑا شور مچایا تھا اس وقت، تب جا کے یہ پلاسٹک بیگز آئے جو دکھائی دیتے ہیں کہ اندر سے خالی ہے یا نہیں ہے۔ تب سے کہہ رہے ہیں 1988-90 سے کہہ رہے ہیں ہم کہ بابا ایسا کوئی سسٹم کیوں نہیں لاتے ہو کہ پولنگ اسٹیشنز کے اسی وقت جو ہے رزلٹ ڈکلیئر کیے جائیں، لیکن آپ تو پولنگ ایجنٹ کو اٹھا کے بھگا دیتے ہو۔ آپ تو کام ہی یہ کہتے ہو، پرائم منسٹر یہ کہتا ہے کہ الیکشن کے ٹائم کے دوران دھاندلی نہیں ہوتی، دھاندلی ہوتی ہے الیکشن کے ٹائم کے بعد۔ آپ اس سے خود گزرے ہو، آپ نے بھی الیکشن لڑا تھا 2002 میں، آپ نے خود الیکشن لڑا 2013 میں، آپ نے خود الیکشن لڑا 18 میں، آپ کو تو پتا تھا کہ الیکشن کے ٹائم کے بعد ہی دھاندلی ہوتی ہے۔ اب آ کے ہم سے کہتے ہو ہم نہیں چاہتے الیکٹورل ریفارم، ہم سے کہتے ہو، ہم سے کہتے ہو کہ تو وفادار نہیں، اور میں وفادار نہیں تو تم بھی دلدار نہیں۔ نہیں صاحب، وہ کہتے ہیں اسی اگر کرنا چاہتے ہیں ہم تو خود ٹرانسپیرنٹ الیکشن چاہتے ہیں، اتنی جلد بازی کی ضرورت کیا تھی؟ یہ جو جلد بازی ہے یہ بیڈ انٹینشن کی جانب اشارہ کرتی ہے۔ وہ میں ایک شعر سناتا ہوں، تو وہ کہتے ہیں کہ میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، ہائے زود و پشیماں کا پشیمان ہونا۔ کھوڑو صاحب بڑے سمجھدار لیڈر ہیں، وہ بات کو گھمانا، باتیں، الفاظ ان کے پاس کافی ہوں گے۔ اگر یہ مخلص ہوتے ریفارمز کے اوپر تو پرائم منسٹر نے بڑا کھلے انداز میں پچھلے دنوں بھی بجٹ کے دوران بھی بڑے کھلے انداز میں ریکویسٹ کی۔ فرسٹ ٹائم انہوں نے کہا ٹھیک ہے میرے ذات کے ساتھ اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن اگر یہ سمجھتے ہیں کہ الیکشنز میں ہمیں ریفارمز لانی ہے تو آئیں، سٹ ٹوگیدر، بیٹھیں ہم۔ وہ اقدامات جو یہ سمجھتے ہیں کرنے چاہیے، لاز لے کے آنے ہیں، ریفارمز لے کے آنی ہے، کسی بھی دیکھیں اب یہ اینڈ ہونا چاہیے، کیونکہ جو ہارنے والا ہے وہ ایک ہی شور بتاتا ہے۔ آرڈیننس لانا غلطی تھی، الیکشن والا آرڈیننس نہ لاتے۔ اس میں کوئی غلطی کی بات نہیں ہے، کوئی اس میں کوئی قدغن بھی نہیں ہے قانون کے اندر کہ نہ لایا جا سکے، لیکن کوئی بیڈ انٹینشن بھی نہیں ہے۔ مقصد یہ ہے کہ ریفارمز لے کے گورنمنٹ لانا چاہتی ہے، آئیں بیٹھے۔ میں تمام پارٹیوں کو کہنا چاہوں گا، پیپلز پارٹی بشمول نون لیگ، کیا آپ کی سوئی جو ہے وہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین پہ اڑ گئی ہے کہ نہیں؟ الیکٹرانک ووٹنگ مشین دیکھیے ہم نے حافظ صاحب ہم نے تو کہا ہے کہ آپ کوئی ایسا جو آپ تجاویز جس میں آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے ہم مچ بیٹر الیکشن جو ہے وہ ایک ٹرانسپیرنٹ انداز سے الیکشن ہوں اور اس میں ٹرانسپیرنسی۔ اب یہ جو روزانہ کا شور ہے، ہم آپ کو یاد ہوگا آپ کی پروگرام میں میں نے پروگرام کیا تھا ڈیورنگ سینیٹ الیکشن، گورنمنٹ جو ہے بار بار کہتی رہی، ہر فورم پہ کہتی رہی کہ آئیں کوئی ایسا سسٹم لے کے آئیں تاکہ سب کا اس بڑے اداروں پہ اعتماد بڑھے، تاکہ لوگوں کو یہ سمجھ ہو کہ جس کو ہم نے ووٹ دیا ہے وہ میرے الیکٹڈ ہیں، میرے ریپرزنٹیٹیو ہیں۔ ہم تو چاہتے ہیں اگر یہ سمجھتے ہیں، دیکھیں چیمہ صاحب وہ یہ بھی نیازی صاحب بھی کہہ رہے ہیں جی ٹرانسپیرنٹ، کھوڑو صاحب بھی کہتے ہیں جب جی کہنے کی حد تک میں مان لیتا ہوں، لیکن تجاویز ہم بار بار ان سے کہہ چکے ہیں، آئے ہیں۔ اگر یہ جتنی بھی پارٹیز ہیں، میں سمجھ اگر بغض عمران خان سے باہر آ کے اگر واقعی ملک کے لیے اور لوگوں کے لیے سوچنا چاہتے ہیں تو آئیں بیٹھیں۔ چیمہ صاحب کیا رکاوٹ نظر آتی ہے آپ کو؟ مثبت اور لاجیکل لاز ہیں جن کو امپلیمنٹ کیا جا سکتے ہیں ہر ممکن۔ نیازی صاحب تو دیکھیں نا، نیازی صاحب جس دن اسمبلی نیازی صاحب قومی اسمبلی پریزائیڈ کرتے ہیں اس دن اسمبلی اسموتھ چلتی ہے۔ نیازی صاحب تو ہے لوگوں کو ساتھ اکوموڈیٹ کر کے بات بھی سننا چاہتے ہیں، باقی لوگ بھی اسی طرح سننا چاہتے ہیں۔ دیکھیں گزارش یہ ہے کہ یہ جو حکمران جماعت ہے، جن لوگوں کے ہاتھ میں اس کی باغ ڈور ہے، جب تک ان کی انتقامی ذہنیت اور ان کی تنگ نظری میں فرق نہیں پڑے گا، اس سے وہ چھٹکارا حاصل نہیں کریں گے۔ یہ سارے مسائل جو ہیں اس کا سامنا رہے گا۔ لیکن گزارش یہ ہے کہ دیکھیں اگر انتخابی ترامیم، انتخابی اصلاحات کی ضرورت ہے، بالکل ضرورت ہے اس کی، اور یہ ہے کہ واقعی یہ ہے کہ ملک میں آزادانہ، منصفانہ اور ٹرانسپیرنٹ بالکل فری اینڈ فیئر الیکشن جو ہے ان کو یقینی بنانا ضروری ہے۔ اس کے لیے انتخابی ترامیم ہونی چاہیے،
اس کے لیے کسی آرڈیننس کا سہارا لینے کی بجائے یہ اپنی تجاویز سامنے لے کے آئیں. لیکن آپ صاحب ایک میں یہ بات ضرور کروں گا کہ مسئلہ صرف قوانین کا نہیں ہے, قوانین کے اوپر عمل درآمد کی جو ہے نا اس سے زیادہ ضرورت ہے. جس طرح میں پہلے بھی ایک بار یہ آپ کی پروگرام میں شاید یہ شعر سنا چکا ہوں کہ ایک مشہور انگریز شاعر الیگزینڈر پوپ نے جس طرح کہا تھا کہ فار فارمز آف گورنمنٹ لیٹ فولز کنٹیسٹ وٹ ایور از بیسٹ ایڈمنسٹرڈ از بیسٹ. جو نظام جو ہے صحیح طرح سے فنکشن کر سکے, جو ڈلیور کر سکے, جس پہ عمل درآمد جو ہے یقینی بنایا جا سکے, وہی بہتر ہے. صرف قوانین بدلنے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. قوانین پہ عمل درآمد کرانے والے جب تک قابل اعتماد نہیں ہوں گے, باصول نہیں ہوں گے, دیانتدار نہیں ہوں گے, مخلص نہیں ہوں گے, اس وقت تک یہ سارے مسائل رہیں گے. کھوڑا صاحب, شہباز شریف صاحب نے کہا جی ماضی کو دفن کریں اور آگے چلیں. وہ کہتے ہیں یہ 72 سالوں کی چیزوں میں الجھے رہیں گے. گورنمنٹ بھی اسی قسم کی بات چل رہی ہے. یہ کوئی نئی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے آپ کو لگتا ہے, اور یہ ہونی چاہیے اگر ایسا کچھ ہے کہ ماضی کو دفن کریں اور آگے چلیں؟ اگر میں اس کو یہ کہوں کہ یہ شہباز شریف کی بات کوئی نئی نہیں ہے, ٹھیک, تو بھی میں اتنا غلط نہیں ہوں گا. جب اسمبلی کے فلور پہ کھڑے ہو کے شہباز شریف صاحب اوپنلی بات کرتے ہیں سرکاری بینچز کی طرف اشارہ کر کے, آؤ چارٹر آف اکانومی پر بات کریں, صحیح, تو بھی تو بات چیت کرنے کی بات تھی نا. ٹھیک ہے. لیکن ہم نے دیکھا کیا, عمران خان کے منہ سے صرف یہ نکلا یہ کیسز ہمارے بنائے ہوئے نہیں ہیں, ہم تو صرف ان کو چلا رہے ہیں جو چلا رہے ہیں. اور پھر شروع ہوا اتنے بڑے لیول پر وزیر اعظم خود انوالو ہو کے اور یہ کمنٹ کرتے رہے نیب کے کارکردگی پر. سپریم جوڈیشری نے اپنے آبزرویشن دیے نیب پر. اب یہ ساری چیزیں آ گئی لڑائی میں, یہ آ گئی ایک دوسرے کو نیچا دکھانے میں, ایک دوسرے کو نیچا دکھانے میں. ماحول حکومت کی طرف سے خود کہے مجھے تقریر کرنے نہیں دی اس لیے ان کو بھی تقریر کرنے نہیں دیں گے ہم. بھائی خدا کا واسطہ ہے, یہ تقریروں میں رنڈک ہوتی ہے, رکاوٹ ہوتی ہے رکاوٹ. دوسرے پارلیمنٹس کو دیکھو, وہاں تو کرسیاں چلتی ہیں. یہ تو شکر کرو کہ یہاں کرسیاں جو ایسی رکھی گئیں کہ اٹھائی نہیں جا سکتی. لیکن انڈیا میں نہیں ہوتا, دوسری جگہوں پہ اٹلی میں نہیں ہوتا. اور پتہ نہیں کتنی پارلیمنٹ میں ایسی باتیں ہوتی ہیں کہ وہاں یہاں تک بات پہنچتی ہے. تبھی تو کہا اس اسمبلی کے رولز میں کہ اسمبلی کے اندر کی کارروائی کو کورٹ بھی کوشچن نہیں کر سکتی. یہ اسمبلی کا ہاؤس ہوتا ہے جس میں آدمی دل کھول کر بات کرتے ہیں. اور شہباز شریف نے یہ کہا کہ جی آئے چارٹر آف اکانومی پہ بات کریں, تو کیا جیسچر ملا حکومت کی طرف سے؟ اس وقت تو یہ کہہ رہے تھے ہم تو عقل کل ہیں, ہمیں تو سب پتہ ہے, ہم تو 22 سال کی جدوجہد میں لگے ہوئے ہیں, اس لیے ہمیں کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. اور پھر بعد میں آ کے کہتے ہیں ہمیں تو پتہ ہی نہ تھا کہ انتظام کیسے چلتا ہے, حکومت کیسے چلتی ہے. مشکل سے جا کے اب سمجھ میں آیا ہے کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا چاہیے. تو کمزوری تو ان کی ہوئی نا, حکومت والوں کی. ایک شارٹ وہ کمنٹ کر دیں کیونکہ پروگرام وائنڈ اپ کرنا ہے. پھر میں ایک نیازی صاحب سے بھی, وہ پارلیمان کے اندر بیٹھے ہوئے سے بات ہوگی, باہر نہیں ہوگی, انڈورس کرتے ہیں آپ؟ میں کہہ رہا ہوں سر, بات سنیں. پارلیمنٹ کے اندر جو لوگ اس وقت الیکشن میں کھڑے ہوتے ہیں اور جیت کر آتے ہیں, پارلیمنٹ اس کو کہتا ہے. ٹھیک ہے جی. پارلیمنٹ میں جو لیڈر آف اپوزیشن ہے وہ مسلم لیگ نون کا صدر ہے, بلاول بھٹو زرداری صاحب چیئرمین ہے. یہ دونوں پارٹیوں کا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے کیونکہ وہ پارٹی کا عہدہ بھی رکھتے ہیں, اور پارٹی کا صدر یا چیئرمین اکیلے طور پر کوئی فیصلہ نہیں کرتا, وہ بھی اپنے ساتھیوں کو مشاورت کر کے آگے بڑھتا ہے. ہاں یہ اور بات ہے کہ اسفندیار ولی صاحب نہیں ہیں, ان کے بیٹے ہیں, یا مولانا فضل الرحمان صاحب نہیں ہیں, ان کے بیٹے ہیں. لیکن پارٹیوں کو بولو, جو لوگ کھڑے ہوتے ہیں باہر اور جیت نہیں سکتے وہ بھی اتنے ہی عزت کے لائق ہیں جتنا کوئی جیت چاہتا ہے. یہ ہے رواداری, یہ ہے پارلیمانی وفاقی پارلیمانی جمہوریت کہ آپ سنو باتیں جو ان کو تکالیف ہوتی ہیں, سنو ان کی باتیں. یہ کہنا غلط ہے کہ جو ہار گیا وہ اس عزت کا لائق نہیں ہے. یہ غلط بات ہے جو فواد چودھری صاحب نے کہی ہے. ہم نے کہا تھا نا 18ویں ترمیم جب بنائی تھی
तो पार्लियामानी पार्टियां तो थी, लेकिन हमने कौम को भी ऐलान करके दिया था कि वो अपनी अपनी इनपुट दे। एक वाहिद पार्टी थी पीटीआई जिसने अपना इनपुट नहीं दिया 18वीं तरमीम में, क्योंकि उन्होंने इलेक्शन का भी बायकॉट किया था और उसने पार्लियामानी कमेटी की सरगर्मियों से भी उसने बायकॉट कर दिया और बाहर खड़ी बैठी रही और 18वीं तरमीम का हिस्सा नहीं बनी। ये सिर्फ एक जमात थी, दूसरी सारी जमातों ने कोई ना कोई कमेंट किया था। नहीं सब शॉर्टली माजी को दफन करे और आगे चले, एग्री है आप इस बात से शहबाज शरीफ साहब? ये क्या बात कर रहे हैं? मैंने पहले कहा कि मैं भूल सकूंगा ज़ियाउल्लाह का यहाँ इस मुल्क में आना, करप्शन के अलावा ज़ियाउल्लाह का यहाँ आना, हर सतह पे बात हो सकती है, इकॉनमी हो। हाफिज साहब ताना मारेंगे एनआरओ का, मैं चाहता हूँ एनआरओ, लेकिन एनआरओ का क्या है? नियाजी रिमूवल ऑर्डिनेंस। अच्छा ठीक, लास्ट सेंटेंस निसार चीमा साहब जी, प्रोग्राम खत्म करो। वो कहते हैं जी एनआरओ दे दें, नियाजी रिमूवल ऑर्डिनेंस। हूँ कि कम से कम आइंदा के लिए ये इस बात को यकीनी बनाया जाए कि मुल्क में कानून की हुक्मरानी हो, आइन की बालादस्ती हो और अवाम की राय का एहतराम किया जाए। तो खोड़ो साहब के एनआरओ की आप इंडोर्समेंट करते हैं, वो कहते हैं नियाजी रिमूवल ऑर्डिनेंस दे दें जी मुझे। तो क्यों? वैसे जब तक न्याजी साहब को रिमूव नहीं किया जाएगा, ये न्याजी साहब नहीं, इमरान खान न्याजी साहब, उस वक्त तक मुल्क और कौम जो है मसाइल से हाफिज साहब इनको कहें कि बुग़्ज़ इमरान खान से बाहर आ जाएं और रूल ऑफ लॉ की बात करें। अच्छा चले, अमजद न्याजी साहब, निसार खोड़ो साहब, डॉक्टर निसार चीमा साहब, तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। कल इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह इसी वक्त दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।